बस क्या हाल चाल है, ठीक ठाक हैं। आज मैं आपके लिए लाया हूँ खत सुलझ में स्वाद को स्वाद के साथ कैसे लिखा जाता है और स्वाद को तोय के साथ कैसे लिखा जाता है। तो चलिए हम अपना सबक शुरू करते हैं। देखें जी, स्वाद जो हमने हरूफ तजी में पढ़ लिखा था बिल्कुल हूबहू वैसे ही है। ये 3 का हमने ऊपर जाना है, फिर ये जो बैंड है ये 2 कत का बैंड है और अंदर जो इसकी आंख बनेगी वो 1.5 नुक्ता। ठीक है जी। अब यहाँ तक जो है ना, ये वाला स्पेस ये हमारा 1 नुक्ते का होगा। जो नीचे वाला हिस्सा बनाएंगे वो आधा कत गहरा होगा। इसकी नोक थोड़ी सी बाहर निकलेगी। ये देखिए, ये हमारा स्वाद का सर बन गया। अगर आगे इसके साथ जो हमने स्वाद जोड़ना है वो भी इसी तरह होगा, इसी तरह ही होगा। इसमें 1 नुक्ते का गैप डाल के फिर आगे स्वाद लिखेंगे हम। ये वाला हमने 3 का तो ऊपर जाना है, ये 1 नुक्ते का गैप, फिर नीचे ये आधे नुक्ते का फिर गैप। और यूँ हमने वो इसका दायरा बनाना है। दायरा जब बनाएंगे तो ये वाला हिस्सा जो है ऐसे 2 कद नीचे लाएंगे इसको, ये बाद में हल्की सी थोड़ा यहाँ से आपको लगे तो इसको ज़रा कर लें। अब ये दायरा जो है 1 कद गहरा होता है, आपको पता है, और 5 कद इसकी लंबाई होती है, 5 नुक्ते। ये देखें, ये हमारा दायरा बन गया। अभी हम आगे लफ्ज़ बनाते हैं स्वाद को तोय के साथ कैसे लिखा जाता है। पहला तो ये इसी तरह ही है। स्वाद का सर। अच्छा, यहाँ पे हमने 1 कद का नुक्ता गैप डाला था, अब तोय के जब मिलाएंगे तो 2 कद का गैप डालेंगे इसको तोय को साथ मिलाने में। तो ये भी हमने बनाया हुआ है हरूफ तहजी में, पहली तख्ती में। बाकी लफ्ज़ वही हैं, बस जब जोड़ के साथ लिखे जाते हैं तो उसकी आगे मशक्क़त मज़बूत होगी तो लफ्ज़ आगे बनाने आपके लिए बहुत ईजी होंगे। ये ज़रा लिटा के लेके जाना है। इसके अंदर की आँख जो है वो 1 नुक्ता होगी। ये देखें, ये आपको पता है 2 का तो आगे होती है तो
بناتے ہیں. وہی حروف تہجی ہے جو ہم نے پہلی تختے میں لکھی ہے. بس لفظوں کی بس جوڑ لگانے ہیں آپ لوگوں نے. بس جوڑ لگاتے جائیں گے تو آپ کے حرف بنتے جائیں گے. خط کی جو بنیاد ہے نا وہ آپ کے پہلے ہی حروف تہجی ہے. وہ جتنی مضبوط ہوگی خط اتنا ہی مضبوط ہوگا آپ کا. لیجیے ہم آپ اس کے میئرمنٹ کرتے ہیں. جو ہم نے بتائی ہے وہ اتنی ہے کہ نہیں ہے. یہ میں نے کہا تھا یہاں تک یہ ایک نقطہ ہوگا اور یہ آدھا. یہ ایک نقطہ. ایسے ہم اس کو لکھیں گے تو یہ 3 نقطے یہاں تک ہوں گے. اور یوں 2 نقطے یہ ایسے. اور یہاں پہ 1 نقطہ. ٹھیک ہے جی. اور یہاں پہ 2 نقطے ہو گئے. آپ یہ دیکھیں تو ایک اندر سے آنکھ جو ہے 1 نقطہ. اگر ہم ایسے لگائیں تو ایسے ہمارے 3 اور 1 نقطہ یہ 4 نقطے بنیں گے. ٹھیک ہے جی. اور ایسے ہمارے 2 نقطے ہوں گے. الف تو آپ کو پتہ ہی ہے. اچھا جی. اب دائرے کا 5 نقطے دائرے کے ہوں گے. یہ 5 اور یہ 2 نقطے میں نے یہاں پہ کہے تھے. اب ایسے 2 نقطے یہاں پہ آئیں گے اور اس کی گہرائی جو ہے 1 نقطہ. یہ بھی اسی طرح 1.5 نقطہ. یہ بھی 1.5. ٹھیک ہے. اور باقی یہاں پہ 1 نقطے کا گیپ ہے. یہ اسی طرح ہی جیسے ہمارا سواد کا بنتا ہے. اور یہاں پہ 3. ادھر بھی 3 اور یہ 2. ٹھیک ہے جی. اور یہ والا جو حصہ ہے 1 نقطہ اور یہاں پہ آدھا. ٹھیک ہے جی. اگر ہم یہاں پہ ایسے سیدھی لائن لائیں گے, سیدھی لائن نہیں ہوگی, تھوڑی سی ترچھی ہوگی یہ والی. اور یہ بھی اسی طرح یہاں پہ 1 نقطے کا گیپ آئے گا. ٹھیک ہے جی. تو ہمارا آج کا سبق یہیں تک. اگلی ویڈیو میں نیکسٹ سبق کے ساتھ حاضر ہوں گے. مجھے دیجیے اجازت. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے تاکہ جو نئے سیکھنے والے ہیں ان کے لیے آسانی ہو, تاکہ ان تک یہ ویڈیو پہنچ سکے. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. ٹھیک ہے جی. دعاؤں میں یاد رکھیے. ملتے ہیں اگلے سبق میں اگلی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.